बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 23 अप्रैल बरोज़ जुम्मतुल मुबारक हम बात करेंगे कैसे जो है वो शहबाज शरीफ की ज़मानत के हवाले से वो कैसे लौ लश्कर के साथ आज जाती उम्रा पहुंचे, उनकी ज़मानत कैसे कैसे प्रोसेस से गुजरती हुई आज मंजूर हुई। और इसके अलावा और आपको बताऊंगा तोशा खाना रेफरेंस में नवाज शरीफ की जायदाद को ऑक्शन करने का फैसला दिया गया है अदालत की जानिब से, उसको भी आज के वीलॉग में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि तोशा खाना रेफरेंस ये उन रेफरेंसेस में से था जब नवाज शरीफ अपनी हुकूमत में थे। उस वक्त जो है वो जिस तरह दीगर एवन फील्ड रेफरेंस हो गया या बाकी मामलात हो गए उनको केसेस को फेस कर रहे थे, वहीं पर तोशन खाना केस रेफरेंस एक ऐसा फैसला था जिसको छोड़कर नवाज शरीफ लंदन यात्रा कर चुके वहां पे पहुंच गए। लेकिन नैब ने अपना काम छोड़ा नहीं, वो एहतसाब अदालत को अपने जो लीगल पहलू थे, इसके जो कानूनी पहलू थे, उससे आगाह करते रहे, उससे बताते रहे कि कैसे कैसे आपने चीज़ों को लेकर चलना है, कैसे आपने जो है वो इन सारे प्रोसेस को जिसमें उसकी जायदादें थी और ख़ास तौर पर जो उनके अकाउंट्स थे नवाज शरीफ के नाम पर, आज इस हवाले से अदालत की जानिब से ये फैसला दिया गया है कि उनकी जायदाद को नीलाम किया जाएगा, ऑक्शन किया जाएगा और जो भी बोली लगेगी उसकी अमाउंट कौमी ख़जाने में जो है वो जमा कराई जाएगी। इसके अलावा नवाज शरीफ के जितने भी बैंक अकाउंट्स थे वो जितनी मालियत बनेगी उनकी इस केस में तोशाखाना रेफरेंस केस में उस अमाउंट्स जो हैं उनके अकाउंट से वो ट्रांसफ़र हो जाएंगी सरकारी ख़जाने में। और इसके अलावा जो है वो उनकी गाड़ियां जो उनके नाम पे हैं वो भी ये अदालत की जानिब से जो ऑर्डर जारी हुआ है उसमें ये लिखा गया है कि पुलिस की मदद से वो गाड़ियां कब्जे में लेकर उनको सेल आउट करके फिर उसको जो है वो कौमी खजाने में उस अमाउंट को भी जमा कराया जाएगा। इस तरह से ये एवन फील्ड फैसले के बाद ये तोशा खान रेफरेंस केस का फैसला एक बहुत बड़ा फैसला है। और अब कम अज कम उन पर जो बाकी चार्जेस हैं, जो बाकी एलिगेशंस हैं, जितने भी बाकी उन पर जो है वो दफात चल रही हैं अदालतों में, उन पर भी अब फैसले आ जाने चाहिए, क्योंकि नवाज शरीफ ने वापस आकर केसेस को फेस नहीं करना, वापस आकर चीज़ों को देखना नहीं है, वापस आकर मामलात को सेटल नहीं करना। लेकिन जो चीज़ नैब कर सकता है वो ये है कि नैब इस हवाले से अपनी तमाम चीज़ों को जो है वो ऑन द रिकॉर्ड लेके आ सकता है, अदालतों को ये चीज़ बावर करा सकता है कि अब कम अज़ कम इन केसेस के फैसले जो है वो आ जाने चाहिए। और इस हवाले से अगर उनकी जायदादें कुर्की की जानी है, नीलाम की जानी है, या बाकी जो मामलात जो लीगल अलाउ हो सकते हैं, जो परमिजिबल हैं लॉ में, वो मामलात जो है वो अब हो जाने चाहिए। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं शहबाज शरीफ की जमानत जो कि एक मुतनाज़ा हो गई थी, जो इस हवाले से इंतहाई जो है वो तनाज़े का शिकार हो गई थी, जिसमें ये बात भी की गई थी, दो जजेस के दरमियान इख्तलाफ आ गया था, जस्टिस डोगर साहब और जस्टिस असजद गुर्राल साहब के दरमियान, कि एक ने कहा कि ये जमानत मंजूर होनी चाहिए तो वहीं पर दूसरे ने फैसले में लिखा कि इसको मंजूर नहीं होना चाहिए। फिर ये मामला वहीं पर लटक गया और शहबाज शरीफ की जमानत जो कि ना हो सकी उस दिन, फिर उसके बाद चीफ जस्टिस कासिम खान साहब ने जो है वो एक रेफरी जज मुकर्रर किया और रेफरी जज ने कल जब ये फैसला दिया था उसके बाद आज उनकी जो है वो जमानत होना करार पाई है। आज जो 50-50 लाख के मचलके उन्होंने जमा कराने थे वो सबमिट करा दिए गए और आज उन्हें कोट लखपत जेल से जो है वो जाती उम्रा की तरफ ले जाया गया। इस हवाले से आपको एक चीज़ बता दूं कि अगरचे ये बार बार उन्हें बावर कराया गया था, ये मना किया गया था कि आपने जो है वो गैदरिंग इस लिहाज से नहीं करनी, आपने लॉ को वायलेट नहीं करना, आपने जो है वो एसओपीज को जो है वो डिसोबे नहीं करना, आपने लश्कर जो लेकर आप आए हैं इसको जो है वो आपने दोबारा से नहीं लाना। लेकिन फिर भी आज इन्होंने जो है वो तमाम एसओपीज की धज्जियां उड़ाई, तमाम लॉलेसनेस जो भी ये कर सकते थे इन्होंने की। और इस दौरान इन्होंने जो है वो हमजा शहबाज वहां पे जो है वो पूरे लाओ लश्कर के साथ पहुंचे और शहबाज शरीफ को कोट लखपत जेल से जाती उम्रा जो है वो लेकर गए और जुलूस की सूरत में लेकर गए। सबको पता है कि करंट जो पेंडेमिक की ये लहर चल रही है, थर्ड लेयर, इसके इस लहर के दौरान जो है वो सबसे ज्यादा जो फोकस है वो सूबाई कैपिटल लाहौर में है और वहाँ पे जो है वो हालात इंतहाई कशीदा हैं। इस हवाले से इस तरह एसओपीज को जो है वो फॉलो ना किया जाना है, एसओपीज को जो है वो
اس طرح سے وائلیٹ کیا جانا، یہ چیزیں جو ہے وہ یقیناً انتہائی تشویشناک ہیں، اور اب کم از کم جو ہے وہ اس حوالے سے جو بھی انہیں جو ہے وہ قانون راستہ مہیا کرتا ہے، اس حوالے سے ان کو فیصلے کیے کر لینے چاہیے۔ نواز شریف کے حوالے سے آپ کو بتا دوں کہ برطانوی ہائی کمیشن نے یہ الاؤ کیا ہے کہ آپ جو ہے وہ اپلیکیشن دیں۔ آپ نے جو درخواست پہلے دے رکھی تھی، ایک لیٹر جاری ہوا تھا وزارت داخلہ برطانیہ کی جانب سے، جس میں جو ہے وہ پریتی پٹیل نے یہ لکھا عمران خان صاحب کو، اور اس کے ساتھ شہزاد اکبر صاحب کو یہ لیٹر جو ہے وہ سی سی کیا گیا تھا، جس میں یہ کہا گیا کہ آپ جو ہے وہ جو یہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف کو واپس لایا جائے، نواز شریف کو جو ہے وہ واپس پاکستان بھیجا جائے، تو اس میں آپ جن انٹرنیشنل لاز کا حوالہ دینا چاہتے ہیں، جن کی آپ جو ہے وہ سپورٹ لینا چاہتے ہیں، ان کو بھی آپ اس اپلیکیشن میں مینشن کریں اور آپ جمع کریں۔ ہم اس پر جو ہے وہ غور کریں گے، اور ہماری جو ہوم منسٹری ہے اس کو دیکھے گی کہ آیا یہ کس حد تک جو ہے وہ پرمیزیبل ہو سکتا ہے، کس حد تک اس لاء پر عمل کیا جا سکتا ہے، اور کس حد تک جو ہے وہ نواز شریف کو پاکستان بھیجنے کے حوالے سے۔ ایک چیز یہاں پہ بتا دوں کہ جب سے نواز شریف کو پاکستان واپس بھیجنے کا معاملہ اٹھا ہے، اور خاص طور پر پاکستانی حکومت نے معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر نے جب سے ان سے کانٹیکٹ کیا، پھر اس کے بعد یہ معاملہ طول پکڑتا گیا، تو بیچ میں چیزیں معاملات تعلقات خراب ہوتے گئے دونوں ملکوں کے، برطانیہ اور پاکستان کے۔ عمران خان کے ذاتی مراسم بھی تھے، ان برطانوی ہم منصب بورس جانسن کے ساتھ بھی ذاتی مراسم تھے، اس کے علاوہ باقی وہاں کی جو جتنی بھی موجودہ کیبنٹ ہے ان کے ساتھ مراسم تھے، لیکن عمران خان نے پوری کوشش کی کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ نواز شریف کو واپس لایا جا سکے۔ نواز شریف وہاں پہ کچھ ایسی ان کو سپورٹ ہے، اور خاص طور پر اگر برطانیہ ان کو بھیجتا ہے تو پھر باقی لوگوں کو بھی بھیجنا پڑے گا۔ وہاں پہ کافی لوگ عرب کے کئی ممالک ہیں جن کے حکمران وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ الطاف حسین وہاں پہ کافی عرصے سے سیلف فدائی علم لے کے بیٹھا ہوا ہے، کافی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ وہاں پہ، اور برطانیہ کو فائدہ یہ ہے کہ وہ جو منی لانڈرنگ ان کے ملک میں ہو کر آتی ہے، پھر ان کے ملک میں وہ پیسہ انویسٹ ہوتا ہے، اسی پیسے سے پھر کاروبار ہوتے ہیں، اسی پیسے سے جو ہے وہ ان کی معیشت چلتی ہے۔ اگر وہ لوگ ان کو نکال دیں تو پھر یہ ساری انویسٹمنٹ واپس چلی جائے گی ان ترقی پذیر ممالک میں، اور برطانوی حکومت یہ نہیں چاہتی، کسی حد تک یہ نہیں چاہتی، اور اس نے ہمیشہ سے انہیں جو ہے وہ سیف ہیون پرووائڈ کیا ہے ان لوگوں کو جنہوں نے ان ترقی پذیر ممالک کو لوٹا ہے، جنہوں نے ان ممالک میں اپنے خزانے بنائے ہیں، نہ کہ اس ملک کو صرف کیا ہو، اور پھر ان رقوم کو یہ لوگ جو ہے وہ منی لانڈرنگ کے ذریعے، بلیک منی کے ذریعے لے کر آئے، اور وہاں پہ انہوں نے کنورٹ کیا اس کو وائٹ منی میں، پھر آف شور کمپنیز میں انویسٹ کیا۔ وہ ایسی شیل کمپنیز تھیں جن کا وجود ظاہراً نہیں ہوتا، لیکن اصل میں جو ہے وہ ان کا وجود ہوتا ہے، اور انہی کے تھرو پھر انہوں نے بزنس اسٹیبلش کیے، پھر ان کے جو ہے وہ انہوں نے وہاں پہ پراپرٹیز بھی خریدیں، بے انتہائی مہنگے ترین ایریاز میں ان کی جو ہے وہ وہاں پہ پراپرٹیز ہیں۔ ان کی طرف سے ایسا کیا جانا یقیناً یہ بات ظاہر کرتا ہے کہ اب جو ہے وہ کم از کم اس حوالے سے چھوٹ ان کی ختم ہو چکی ہے، اور اب معاملات کو جو ہے وہ حکومت اپنے منطقی انجام تک پہنچانے میں انتہائی سیریس ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔